दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं सुबह काजिम मरकमी शासन शुक्ला और ये काजिम ब्लॉग्स चैनल खुश उमर में खुश आमदीद मुगम दोस्ता टीचर माँ इस टाइम दपेशी सखी मेडिकल और बेखाई खुश उमर कैसा अमी तरफाई दरुन दरुन मरियाबाद रख कैसा निशो भी तुम फुल सेट करनेट निशो भी तुम अजुन जी तरफ सरखादा को माँ तेर सुनो कैमरामैन फुल मुगम मैंने राई सरखादा कैसा दो बराबर खास कर अभी दोस्ता ही नो बार मुल्का असता और बरे जाय खूब असताना तरसाव असतन सात दादा साल मुशा कि नम दनुगना बरे जु बिरादा दोस्ता के समय वीडियो तैयार हूँ उम्मीद दूँ कि वीडियो खुश हो माया ज़रा लाइक सब्सक्राइब करें साथ मेहरबानी तशक्कुर करा दोस्ता ई तरफ फिर आई चीज़ा मोरुम दराव पुल सेट करनेट यानी तरफ राई पुल से करनेट मोरम दोस्ता और सैल किन पीठम रोज टेमाई दुनिम से वजह से दिखा मर्दुम ज़्यादातर खाना खोस्तन चल के रोज़ा या कोई मरियाबाद नेम दोस्ता फुल सेट करनेट रसीदुम मा दोस्ता माजिन जी तेर मुशुदुम की दिदुम बचाएं जी तुखम जंगी बनंदरो और ये कोना यादा कैसा ताज़ा मुशाई चीज़ार दिदा कि यकीनन दरेजगी कैसा शुभम की ये तुखम जंगी कदा बाशन दिगा एन बचा कैसा शर्म मुखरन यार इगला कैसा नहीं खूब कारनिया शर्म न खराबाई दी खू कारी बद नहीं है फामिदी खू एक चीज़ ऐसा कि दोस्ता इज़मो की बार मुल्कास है उगना द शौक से ना नई चीज़ आ रहा दिगा बरे जुगना मा वीडियो मुदम दरो जंग भी दिन यार शुमो की मानी शो भी तुम यार सबर की एक दफ सबर सबर यार न साथी एनी तर कैसा तुखम जंगी मुशा एनी बचा बाइदत एनी बिरार में कैसा बुर्द हो एनी तुखम जंगी कोना यादा ताज़ा मुशा कदजी चीज़ा दोस्ता इन्हीं तरफ ही राय सर खागा मोरी दरो इंजी दखाल बर्मा मस्ता ना ini तरफ राइसर हागा रसीदुम दोस्ता
دوستای د سر خاگا دکان میوه. برار سلام علیکم. چه حال احوال؟ خوب هستین؟ بخیر هستین؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ یاری پپیتا کیسا کیلوی چند میدین پپیتا؟ کیلوی 2.5 صدن. اور دیگه سیب است، خربوزه هن. خو ای چیکویه. خو کیوی مسته. اینی کیویه دوستا. ای کیویه، ای پپیتایه. برای معده دیگه بسیار زبردست چیزه. خو اینی هم استرابری. دوستا ایم کیسا در سر خاگا کیسا ای دکانی بوتا است. اور سلکین بوٹ مورد کار شما دوستا باشه. خو باینده پیش از ایگنا. سلام علیکم برادر. چه حال احوال؟ خوب هستین؟ خیریت بخیرین. کارا مارا چطوره سرجی؟ کار مارا هیچ نیه، بخیم زنده خاموری. زنده دقتی مرده کسا زنده خاموری نه؟ خینجی خو جای مرده است. اور زنده اینجی خواهن. از ایستی بیکاری کسا. ای بوتا موتا از کجا میرین سرجی شما؟ یار باز آیت از کراچی میره، باز آیت هم زنجا موری میره. خو چیزا یک دال مال برابر مشه کدو مدو؟ نه دیگه چندان مزه نیه زیدیه. مزه نیه؟ دیگه طرف کنه باشه زیدیه. خو آها چلو مو دعا گوستی برار که خدا کاروبار شما رو خوب کنه که جانجوری جور باشین. نیم دوستا سر خاگام هستی قبرستان مریابات، یعنی ریډیای سبزی میوه. رکشا والا برار ممکن است. سلام علیکم برار. چه حال احوال؟ خوب هستین؟ چی گه بیکاری ہے نکی؟ کار مار نیه؟ خو خو ای خو هوایی روزیه دیگه. خو خدا روزی شما رو زیاد کنه برار ما. جور باشین. یارو چند خریدی اجلی؟ حاجی اینو چنده؟ بوده؟ سلام. دوستا این برمه سرخاگا است. گوری آقای اینیم روی دوری تونه آباد هن. این تونه آباد دوستا، تونه آباد. اینیم بسای قافله اینجا است. اینیم در سرخاگا داخل شدیم دوستا. دوستا ای اسمین سرخاگا ما بور شدو مالی. اینیم گرید وابده.
सूरत सरमैदानी रही इस्तेमाली। जंपा असता रोडा के सना बिचार बैलेंस बराबर नहीं है। गाय गाय मोबाइल शोर मिर्ज़ा बिरादर शादी हाल। यानी हम स्पेशल कोचा वाला हम दोस्ता साहिब जमान अस्पताल अस्पताल साहिब जमान। सरमैदानी दोस्ता रसीदुल्ला और इनाली तरफी था रईस तुम सरमैदानी। दोस्ता उम्मीद बनूं कि वीडियो खुश शुमामदा बाशा दिगा लाइक और सब्सक्राइब और शेयरिंग ख्वाह कस्बा जोर मुशाला और दुआई खुदा याद खुदे दिन दोस्ता माम बरे शुमा दुआ गोस्तुम कि खुदा शुमारा आर जाए कि हस्तिन खुदा शुमार निगाह कला कदी सेहत तंदुरुस्ती खुश बाशिन जोर बाशिन बरादरा।